अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। हैदराबाद के अलावा तेलंगाना के कई अजला में बारिश। केरला में टोमेटो फीवर नामी नई बीमारी, छोटे बच्चे हो रहे हैं मुतासिर। श्रीलंका में पुरतशद्दुद कार्रवाई पर गोली मार देने का हुक्म। और फलस्तीन में अल जजीरा की सीनियर रिपोर्टर शीरी नासरी इस्राइली फौज के हाथों हलाक। और अब खबरों की तफसील। हैदराबाद के साथ साथ तेलंगाना के कई अजला बिशमूल यदाद्री, भुवनगिर, वरंगल, महबूबाबाद, करीमनगर और रामागुंडम में बारिश हुई। हैदराबाद में बाज़ मकामात पर हल्की बारिश हुई। आज सुबह ही से शहर में मौसम खुशगवार और मतला अबरालूद रहा है। महकमे मौसमियात के ओहदेदार नागरत्ना ने कहा कि शहर में आज हल्की बारिश का इम्कान है। दोपहर तकरीबन 12:30 बजे शहर में आज़म तरीन दर्ज हरारत 29.6 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। हिंदुस्तानी महकमे मौसमियात के मुताबिक तेलंगाना के बाज़ अजला बिशमूल नलगुंडा, जयशंकर, भोपालपल्ली, खम्मम, सूर्यापेट और भद्राद्री कोत्तागुड़म में तूफान आसानी के जेर असर शदीद बारिश का इम्कान है। रियासती वजीर सेहत हरीश राव ने कहा है कि अनकरीब महकमे सेहत में 13,000 जायदादों पर तखर्रुरात किए जाएंगे। इससे मुताल्लिक़ नोटिफिकेशन जल्द ही जारी किया जाएगा। उन्होंने बताया कि रियासती हुकूमत की जानिब से तिब्बी शोबे को मजीद मुस्तहकम बनाने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। बस्ती दवाखानों के साथ देही इलाकों में प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स की सहूलत को बेहतर बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि उसी के पेश नज़र महकमे सेहत में मजीद जायदादों पर तखर्रुरात के लिए अनकरीब नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। हैदराबाद के शमशाबाद एयरपोर्ट पर माइग्रेशन हेल्प डेस्क का क़याम अमल में आया है। GMR हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड ने तेलंगाना ओवरसीज़ मैन पावर कंपनी लिमिटेड के साथ इश्तराक करते हुए शमशाबाद एयरपोर्ट पर माइग्रेशन हेल्प डेस्क का क़याम अमल में लाया है, जो कि 24 घंटे काम करेगा। ये डेस्क बैरूनी ममालिक बिलखुसूस कुवैत और क़तर सफ़र करने वाले गैर महफूज वर्कर्स के लिए होगा। इस हेल्प डेस्क की तजुर्बाती बुनियाद पर चलाया जा रहा था, ताहम अब उसको आज रानी कोमोदिनी स्पेशल चीफ सेक्रेटरी की जानिब से मुकम्मल तौर पर कारकर्द किया गया है। कानूनी तौर पर नकल मकानी और तहफ़्फ़ुज़ के सिलसिले में बेदारी के लिए हेल्प डेस्क मददगार साबित होगा और गैर महफूज मजदूरों जैसे कि घरेलू काम करने वालों और लेबर्स को मुनासिब दस्तावेज़ात और इमिग्रेशन क्लियरेंस के लिए दरकार कागजी कार्रवाई के सिलसिले में रहनुमाई की जाएगी। ये हेल्प डेस्क इंटरनेशनल डिपार्चर टर्मिनल में दस्तयाब होगा और 24 घंटे काम करेगा। सुप्रीम कोर्ट ने चहारशंबे को अपने एक तारीखी हुक्मनामे में गद्दारी के कानून पर रोक लगा दी और कहा कि बगावत के कानून के तहत कोई नई FIR उस वक्त तक दर्ज नहीं की जाएगी जब तक कि मरकज़ बरतानवी दौर के उस कानून की दफात का असर नौ जायज़ा नहीं लेगा, जिसे सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया है। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया NV रमना ने कहा कि कानून का इस्तेमाल न करना मुनासिब होगा, जबकि ताज़ीरात हिंद की दफ़ा 124A के तहत पहले से ही मुकदमा दर्ज और जेल में बंद अफराद जमानत के लिए अदालतों से रुजू हो सकते हैं। मरकज ने सुप्रीम कोर्ट को मुतल्ला किया कि जब तक मरकज बरतानवी दौर के कानून का दोबारा जायजा नहीं लेगा, तब तक बगावत के कानून पर रोक लगाना दुरुस्त तरीका नहीं हो सकता। इसके बजाय मरकज रियासतों से कह सकता है कि बगावत का नया मुकदमा दर्ज करने से पहले सिर्फ SP या उससे ऊपर के दर्जे के पुलिस अफसर को तहरीरी तौर पर वजूहात और वुनोदवा केस में सुप्रीम कोर्ट के फैसले की तामील करनी होगी। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा कि जांच के लिए एक जिम्मेदार अफसर होना चाहिए। महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के सरबराह राज ठाकरे, जिन्होंने मसाजिद से लाउड स्पीकर हटाने का अल्टीमेटम जारी किया है, को उर्दू में धमकी आमेज खत मौसूल हुआ है। MNS लीडर बालानंद गानकर ने धमकी आमेज खत मौसूल होने की इत्तला दी है और कहा कि उन्हें ये एक धमकी आमेज खत मौसूल हुआ है जिससे राज ठाकरे की जान को खतरा लाहक हो गया है। बालानंद गानकर ने वजीर दाखिला दिलीप वालेस पाटिल से मुलाकात की और धमकी आमेज खत के मवाद से वाकिफ करवाया। MNS लीडर ने कहा कि अगर राज ठाकरे को कुछ हुआ तो वो महाराष्ट्र में आग लगा देंगे। काबिले जिक्र है कि MNS सरबराह को धमकी आमेज खत इस वक्त आया जब राज ठाकरे ने लाउड स्पीकर तनाज़े के सिलसिले में MNS के कारकुनों के खिलाफ पुलिस कार्रवाई के खिलाफ चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे को इंतबाह दिया था। केरला में टमाटर बुखार से 80 बच्चे मुतासिर हुए हैं। उससे रियासत में खौफ और हिरास पैदा हो गया। ये बीमारी 5 साल से कम उम्र के बच्चों को मुतासिर कर रही है। क़ब्ल अज़ीं ये बुखार तमिलनाडु में शुरू हुआ था, जहां टमाटर बुखार के फैलाव पर तशवीश का इजहार किया गया है। उसके साथ केरला के सरहदी अजला में दाखिल होने वालों के टेस्ट किए जा रहे हैं। कोयम्बतूर में दाखिल होने वालों के बुखार के टेस्ट किए जा रहे हैं। 2 मेडिकल ऑफिसर गाड़ियों में सफ़र करने वाले छोटे बच्चों का मुआयना कर रहे हैं। हुक्काम इस बात की तहकीकात कर
رہے ہیں کہ آیا بچوں کو غیر تشخیصی بخار ہے جسے ٹومیٹو فیور کہا جاتا ہے۔ ٹماٹر بخار ایک نامعلوم بخار ہے جو زیادہ تر کیرلا میں ہوتی ہے، تاہم یہ واضح نہیں ہے کہ یہ بیماری وائرل بخار ہے یا چکن گنیا یا پھر ڈینگو بخار کا اثر ہے۔ ٹماٹر بخار کی علامات میں بچوں میں خارش، متلی اور پانی کی کمی شامل ہیں۔ سماجوادی پارٹی کے سینئر لیڈر اعظم خان کی شریک حیات اور بیٹے کے خلاف ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کیا گیا ہے۔ برتھ سرٹیفکیٹ سے متعلق معاملے کی سماعت آج ایم پی ایم ایل اے کورٹ میں ہوئی۔ اس دوران اعظم خان کے فرزند عبداللہ اعظم اور اعظم خان کی شریک حیات ڈاکٹر تزین فاطمہ کو حاضر عدالت ہونا تھا، لیکن کسی وجہ سے وہ نہیں پہنچ سکے، جس کی وجہ سے عدالت نے دونوں کے خلاف ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کیا۔ اس مقدمے کی اگلی سماعت 16 مئی کو ہوگی۔ قبل ازیں عبداللہ اعظم اور ان کی والدہ سابق رکن اسمبلی ڈاکٹر تزین فاطمہ کی حاضری سے متعلق معافی نامہ ان کے وکیل کے ذریعے سے عدالت میں پیش کیا گیا، لیکن عدالت نے اسے مسترد کر دیا۔ جنگل کے راجا شیر کو ایک کتے نے پسینے چھڑا دیے۔ اس کتے نے شیر کا پیچھا کیا اور شیر دم دبا کر فرار ہونے پر مجبور ہو گیا۔ یہ عجیب و غریب واقعہ ریاست گجرات کے ضلع راجکوٹ کے لودھیکا تعلقے میں پیش آیا۔ موضع ماگانی کے کسانوں نے اپنے کھیتوں کو جانوروں سے محفوظ رکھنے کے لیے ایک کتے کو وہاں رکھا۔ 2 روز قبل اس کھیت میں ایک شیر داخل ہو گیا، جسے دیکھ کر کتا ڈرا نہیں بلکہ اس نے اس کا پیچھا کیا، جس کے بعد شیر گاؤں کی سرحد سے پار چلا گیا۔ JKLF کے سربراہ یاسین ملک کی جانب سے مبینہ دہشت گردی اور علیحدگی پسند سرگرمیوں سے متعلق ایک کیس میں دلی کی ایک عدالت میں تمام الزامات قبول کر لیے جانے کی اطلاع ہے۔ سرکاری ذرائع کے مطابق اس کیس کی وجہ سے وادی کشمیر میں سن 2017 میں بے چینی پیدا ہو گئی تھی۔ غیر قانونی سرگرمیوں کی روک تھام سے متعلق قانون UAPA دیگر کشمیری علیحدگی پسندوں پر بھی عدالت نے فرد جرم عائد کیا ہے۔ اس فہرست میں فاروق احمد ڈار، شبیر شاہ، مسرت عالم اور دیگر کے نام شامل ہیں۔ لشکر طیبہ کے بانی حافظ سید، حزب المجاہدین کے سربراہ سید صلاح الدین کے خلاف بھی اس کیس میں فرد جرم عائد کیا گیا ہے۔ ان الزامات کے تحت یہ کیس دائر کیا گیا تھا کہ لشکر طیبہ، حزب المجاہدین، JKLF اور جیش محمد داعش کی حمایت سے جموں و کشمیر میں بے چینی پیدا کرنے کی غرض سے دہشت گردی اور علیحدگی پسندی کی سرگرمیاں انجام دے رہے تھے۔ مائیکروسافٹ کے بانی بل گیٹس کورونا سے متاثر ہو گئے ہیں۔ انہوں نے خود ٹویٹ کر کے یہ اطلاع دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ معمولی علامات پر انہوں نے ٹیسٹ کروایا تھا، جس پر کووڈ-19 سے متاثر ہونے کی تصدیق ہوئی۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ ڈاکٹرز کے مشورے پر آئسولیشن میں ہیں۔ صحت مند ہوتے ہی وہ آئسولیشن سے باہر آئیں گے۔ بل گیٹس نے کہا کہ انہوں نے ویکسین لی ہے اور بوسٹر ڈوز بھی لیا ہے، جس کی وجہ سے تشویش کی کوئی بات نہیں ہے۔ سری لنکا میں پرتشدد واقعات کے درمیان مسلح افواج کو ذاتی نقصان پہنچانے والے یا اس کی املاک کو نقصان پہنچانے یا لوٹنے والے کسی بھی شخص کو دیکھتے ہی گولی مار دینے کا حکم جاری کر دیا گیا ہے۔ سری لنکا میں پیر کے روز ہونے والے تشدد میں برسر اقتدار جماعت کے ایک سیاستداں، ایک پولیس عہدیدار اور عام شہریوں بشمول 8 افراد کی ہلاکتیں ہوئیں، جبکہ 2019 زخمی سرکاری ہاسپٹل میں زیر علاج ہیں۔ پرتشدد واقعات کے درمیان صدر راجاپکسے نے کرفیو میں جمعرات تک توسیع کر دی ہے۔ واضح رہے کہ سری لنکا اپنے بدترین معاشی بحران سے دوچار ہے۔ الجزیرہ کی سینئر رپورٹر شیریں ناصری، جو کہ فلسطین میں نامہ نگار تھیں، منگل کو اسرائیلی فورسز کے ہاتھوں ہلاک ہو گئیں۔ شیریں کو اس وقت ہلاک کیا گیا جب وہ مغربی کنارے میں جنین پناہ گزی کیمپ میں اسرائیلی فوج کے دھاوے کی کوریج کر رہی تھیں۔ اسرائیلی فورسز پر یہ الزام عائد کیا گیا ہے کہ اس نے پریس جیکٹ پہن رکھی شیریں پر حملہ کر دیا۔ اس پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے الجزیرہ انگلش کی پروڈیوسر لینا اسفلان نے ٹویٹ کیا کہ اسرائیل نے 2000 سے اب تک 50 فلسطینی صحافیوں کو قتل کیا ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ حیدرآباد کے علاوہ تلنگانہ کے کئی اضلاع میں بارش۔ کیرلا میں ٹومیٹو فیور نامی نئی بیماری، چھوٹے بچے ہو رہے ہیں متاثر۔ سری لنکا میں پرتشدد کارروائی پر گولی مار دینے کا حکم۔ اور فلسطین میں الجزیرہ کی سینئر رپورٹر شیریں ناصری اسرائیلی فوج کے ہاتھوں ہلاک۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔